बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले वीडियो के अंदर हमने बताया था कि कौन से तवीज़ जायज़ हैं और कौन से तवीज़ नाजायज़ हैं। बहुत अफसोस होता है कि जब सुन्नी हजरात, ईमानदार लोग और अच्छे लोग जब काले इल्म वालों के पास चले जाते हैं या ईसाइयों के पास चले जाते हैं या लेतशी के पास चले जाते हैं तो वो ऐसे तवीज़ बना कर देते हैं कि जिन पर अल्लाह का नाम लिखा होता है और उनको जूतियाँ मारने का कहते हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि तवीज़ों को जूतियाँ मारने के लिए बाबे ने बताया है। अभी खोलने की तौफीक ही नहीं हुई। जो बाबे ने लपेट कर दे दिया, जो आमिल ने लपेट कर दे दिया, जो पीर ने लपेट कर दे दिया, उसको अब जूतियाँ मारो। अब चाहे वो अल्लाह का नाम है, चाहे वो कुरान मजीद है या कोई कुरान की आयत है या कोई हदीस है या कोई अल्लाह का नाम है, कोई परवाह नहीं है। हमने अपने मसले को हल करवाना है और हमने अपने मरीज़ को ठीक करना है। बस हमें इससे गरज है चाहे वो जिसको मर्जी जूतियाँ मरवाए। तो ये गुनाह कबीरा है। और हम तो बाहर के मुल्क के लोगों को जो कुरान की बेहुरमती करते हैं या इसके अलावा कोई पाकिस्तान में कोई कुरान की बेहुरमती करता है उसके मुखालफ हो जाते हैं। मगर हम तो ख़ुद अपने गिरबान झांक कर देखें, वो लोग जो गलत पीरों के पास चले जाते हैं, जो ईसाइयों के पास चले जाते हैं, जो और ऐसे पीरों के पास चले जाते हैं जो तवीज़ों के अंदर अल्लाह का नाम इस्तेमाल कर दे और उसको कहते हैं कि इसको जूतियाँ मार कर जलाओ और जलाने के बाद इसकी राख वाशरूम में बहा दो। आप बताओ ये कौन सी इंसानियत है, ये कौन सा ईमान है? क्या ऐसे सेहत से बेहतर नहीं है कि मर जाएं तो बेहतर है? क्या अल्लाह का कलाम इतना सस्ता हो गया? क्या अल्लाह का कलाम इतना कमज़ोर है? क्या अल्लाह के कलाम को हम जूतियाँ मार कर अपनी सेहत हासिल कर रहे हैं? ये तो बेवकूफ़ी के अलावा कोई नहीं, ये जहलियत के अलावा कुछ भी नहीं है। और आज नूरी इल्म वाले अगर अच्छे हजरात भी हैं उनकी कदर नहीं है और वो लेते कुछ नहीं है। जो पैसे लेता है उसकी कदर ही कदर है और जो नूरी इल्म वाला है उसकी कदर ही कोई नहीं। मगर हमारे अकायद, हमारी यकीन, हमारा अकीदा गलत तरफ चला गया। हम गलत पीर की तरफ दौड़ गए। और जब पहले वीडियो के अंदर मैंने यही कहा था कि अगर किसी पे जादू हुआ, काला इल्म हुआ, सिवली इल्म हुआ, कोई भी इल्म हुआ, क्या उसका तोड़ काले इल्म वाला करेगा? तो उसके अंदर आपको बताया था अगर काले इल्म किसी पर हुआ, काला इल्म किसी पे ज़्यादा हो गया, हैवी हो गया, मान लिया बहुत ही ज़्यादा हो गया, अगर उसका तोड़ भी काले इल्म वाला करेगा तो मुझे एक सवाल का जवाब तो दें, ये कुरान कब आपके काम आएगा? ये कुरान किस काम आएगा? अल्लाह ने तो इस कुरान को लोगों के लिए शफा बनाकर भेजा है। मगर हमें जो नूरी इल्म वाले हजरात हैं वो घर चले जाएं और वो आराम करें, सुकून करें। और अगर किसी पे जादू हो जाए तो उसका तोड़ करने के लिए काले इल्म वाले के पास जाना है। क्या वो काले इल्म वाला ही कर सकता है? नूरी इल्म के इसका मतलब है कुरान के अंदर ताकत है? नहीं है। अगर आपका यकीन पक्का होता तो आप कभी भी तवीज़ों को जूतियाँ मारने के लिए तैयार न होते। और जूतियाँ तो मारना तो लेके आना बड़ी दूर की बात, मगर आप तो जाना भी ना चाहते उनके पास, बिल्कुल गैर मुस्लिम है। आप उसके पास जाकर उससे तवीज़ लेकर आ रहे हैं और अपने मरीज़ को ठीक करने के लिए। देखें, आज इस बात को ज़हन नशीन कर लें, अगर ऐसी सेहत जिसके अंदर अल्लाह और अल्लाह के रसूल की नाराज़गी है वो सेहत बेकार है, उस सेहत का कोई फ़ायदा नहीं है। और ऐसी तंदुरुस्ती को क्या करना है? ऐसी तंदुरुस्ती जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को हम जूतियों के नीचे कुचल दें और वो तंदुरुस्ती का चाट डालेंगे, उस तंदुरुस्ती से बेहतर यही है हम बीमार ही अच्छे हैं। और खुदा का वास्ता देकर कहता हूँ अपनी माँ और बहनों को जो कहीं बताता है वहाँ उठ कर चली जाती हैं, जो कहीं बताता है उठ कर चली जाती हैं, मत करें ऐसे। किसी दिन आप बिल्कुल ईमान से भी चली जाएंगी, बिल्कुल आपका ईमान ज़ीरो पे हो जाएगा। और ये बेईमान होने की अलामत है कि एक गैर मुस्लिम से आप अपना रूहानी इलाज करवाते हैं, ये गलत है। कुछ हजरात बता रहे थे कि एक बाबे के पास गए, नूरी इल्म वाले को छोड़कर जब एक बाबे के पास गए, उसने कहा जी ये तवीज़ लें और जाकर जूतियाँ मारें और दस्ती ठीक हो जाएगा। जब वो तवीज़ को खोल कर उन्होंने देखा और वो समझदारी की, जब देखा तो वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह का नाम लिखा हुआ था। अब आप बताएं, वो तो खोल कर उन्होंने देख लिया और वो बच गए। अगर वो जूतियाँ मार लेते तो क्या वो गुनाहगार न होते? गुनाहगार तो वो उस वक़्त ही हो गए जब वो एक गैर मुस्लिम के पास चले गए। इसलिए ऐसी सेहत नहीं ज़रूरत जो अल्लाह के कुरान को कमज़ोर कर दे।
ایسی سے چاہیے اللہ بھی راضی ہو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی راضی ہو۔ پھر ہم اکثر یہی کہتے ہیں، ہمارے پاس جو حضرات آتے ہیں ہم ان کو ایسے ہی سمجھاتے ہیں کہ اللہ کا کلام اس سے آگے کوئی بڑی طاقت نہیں ہے، صرف یقین کا معاملہ ہے۔ اگر یقین ہے تو آپ کو یہ شفا ہے، یقین نہیں ہے تو پورا قرآن بھی گلے میں آپ ڈال دیں تو آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو وقت تھا، ان کا جو زمانہ تھا، اس وقت بنی اسرائیل کا جادو بڑا مشہور تھا، اور انہوں نے جب رسیاں پھینکی تو وہ سانپ بن گئے، اور وہ کالا جادو تھا، کالا علم تھا اور بنی اسرائیل کے جادوگروں کا۔ اب دوسری طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا مبارک پھینکا تو وہ اژدہا بن گیا۔ اب بتائیں کون سا علم زیادہ مضبوط ہے، کون سا علم زیادہ قوت والا ہے، سانپ یا اژدہا؟ اژدہا تو بڑا ہوتا ہے، اور جو سب کو نگل گیا، وہ اژدہا ایسا تھا کہ جو سب کو نگل گیا۔ اب بتائیں نوری علم والا آگے ہی یا کالے علم والا آگے؟ اور ہمارے ذہن کام ہی نہیں کرتے، ہم اٹھ کے نوری علم والے کو چھوڑ کر ہم کالے علم والے کے پاس چلے جاتے ہیں، وہاں پیسے لگاتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، اور وہ طرح طرح کے جو حربے اور جو طریقے بتاتے ہیں ہم کر بھی جاتے ہیں، کہتے ہیں جی ہم تو پریشان تھے، ہم تو مجبور تھے، ہم کیا کرتے، ہمیں تو شفا سے غرض تھی۔ آنکھیں بند تو نہیں نا انسان کی، تو اس لیے اس ایسی جگہوں سے بچیں جو آپ کے ایمان کو خراب کرتے ہیں، جو آپ کے عقیدوں کو خراب کرتے ہیں، ان جگہوں پہ مت جائیں۔ اور ان مردوں سے بھی کہتا ہوں، اگر آپ کی لیڈیز، آپ کی مستورات بیمار ہیں، ان کے ساتھ جائیں اور ایک اچھے جو ہے روحانی عامل کو تلاش کر کے اپنے جو ہے گھر والوں کا علاج کروائیں۔ اللہ نے کوئی بھی بیماری ایسی نہیں نکالی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جس کا کوئی علاج نہ نکالا ہو۔ اللہ نے ہر بیماری کا علاج نکالا ہے سوائے موت کے۔ اللہ پہ یقین رکھیں اور اللہ پہ بھروسہ رکھیں، غلط پیروں کے پاس جانا چھوڑ دیں، کسی دن آپ تباہ و برباد ہو جائیں گے، تب آپ کو پتہ چلے گا۔ دنیا بھی آپ کی خراب ہو جائے گی، آخرت بھی آپ کی خراب ہو جائے گی۔ ہم اللہ کو اور اللہ کے رسول کے ماننے والے لوگ ہیں اور اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے ایک غیر مسلم کے پاس جائیں اور قرآن کی بے حرمتی کروائیں؟ ہم سے بڑا گناہ گار کوئی نہیں، ہم سے بڑا قرآن کی بے حرمتی کرنے والا کوئی نہیں۔ اگر ایسے معاملوں سے ہم باز نہ آئے تو ہمیں نہ دنیا میں صحت ملے گی تو نہ آخرت میں ملے گی، نہ دنیا میں تندرستی ملے گی نہ آخرت میں ملے گی۔ اس لیے ایسے جگہوں سے جانے سے پرہیز کریں۔ آپ کو پہلے بھی کہا تھا جیلی پیروں کا اور صحیح پیروں کا، اس ویڈیو کو آپ سنیں، ہمارے جو ہے یہ یوٹیوب پہ یہ ویڈیو آتی ہیں، یہ ساری وہ ویڈیو جو تجربے والی ویڈیو ہے، جو 18-20 سال کے تجربے والی ویڈیو آپ کے سامنے شیئر کرتے ہیں، ان کو سنا کریں اور سن کے اس پہ عمل کریں۔ اور یہ حقیقت ہے، اپنے آپ کو تباہ کرنا ہے تو غلط پیروں کے پاس چلے جائیں، آپ کو پتہ چل جائے گا، آپ گمراہ ہو جائیں گے، آپ انہی کے ہو جائیں گے، وہاں ہی آپ کا آنا جانا لگ جائے گا۔ اس لیے اپنے آپ کو بچائیں، غلط پیروں سے، غلط جگہوں سے بچائیں، اور آپ خود کوشش کریں اور یقین پیدا کریں۔ جب آپ کا یقین اللہ پہ ہوگا، یقین کامل، یہ پیروں کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، صرف ان کا یقین اللہ پہ ہوتا ہے۔ میں تو یہی کہتا ہوں، ہم انسان ہیں، ہمارے پاس کوئی ایسی جو ہے گدڑ سنگی نہیں ہے، کوئی ایسا عجوبہ نہیں ہے، کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ ہم بس سب کچھ ٹھیک، مگر کیا یقین ہے، جس کا یقین کامل ہے اور اس کا سب کچھ کامل ہے۔ اس لیے پیر کامل نہیں ہوتا، وہ یقین کامل ہوتا ہے۔ اس لیے اپنے یقینوں کو مضبوط کریں اور آپ خود پیر بن جائیں۔ پیر یہ نہیں ہے کہ آپ بس گدیوں پہ بیٹھ جائیں، مطلب یہ اپنے دل کو مضبوط کریں، اپنے دل کو ایمان والا کریں، اپنے دل کو اسلام والا کریں، اپنے دل اور دماغ کو سر سے پاؤں تک اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات والا کریں، ان کی اتباع والا کریں۔ آپ سے بڑا کوئی پیر نہیں ہے۔ اپنے دل کو مضبوط کریں۔ دنیا کا ہر توڑ، دنیا کی ہر بیماری کا توڑ اللہ نے رکھا ہے۔ آپ بالکل پریشان نہ ہوں اور اپنی پریشانی کی وجہ سے اپنے ایمان کا سودا مت کریں اور اپنے عقائد کو مت خراب کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح دین پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ان روحانی جسمانی بیماریوں سے محفوظ فرمائے۔ آمین والحمد للہ رب العالمین۔